औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स में लियाकत। चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्स में लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब किया करें, कमेंट किया करें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें ताकि हमारा हौसला बढ़ता रहे और हमारी हर बात जो है आप तक पहुँचती रहे। बात करने का सिर्फ मकसद ये होता है कि कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनसे आगाही आपका भी हक है और हमारा भी हक है, और अगर कोई बात हम तक आती है तो उस बात को आप तक लेके आना उस वो कितना ज़रूरी है और कितना इस कौम और माशरे के लिए उस बातों की अहमियत है। पीडीएम की हुकूमत को अगर हम ये कहें कि उसके असरात अभी तक इस कौम पर नहीं है तो ये बिल्कुल गलत होगा। पीडीएम की हुकूमत के असरात इस वक्त भी पाकिस्तानी कौम पर मौजूद हैं, और वो जो असरात थे उनकी बुनियादी वजह क्या है? क्या पाकिस्तान पीडीएम की जो हुकूमत है उसने भी वही गलती तो नहीं दोहराई जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दोहराई थी? और आखिर अगर ये हुकूमतें इस तरह की गलतियाँ करती हैं तो उसका जो सारा अजाला है वो पाकिस्तानी कौम या किसी भी मुल्क की जो कौम है वो अदा क्यों करती है? और इसकी बुनियादी वजह क्या है? मैंने बात करनी है शुगर माफिया के ऊपर, लेकिन वो मैं प्रोग्राम के अगले हिस्से पे करता हूँ, या मैं भी देखता हूँ कि मैंने पहले बात क्या करनी है। और दूसरा जो हिस्सा है मेरा वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आखिर इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद 90 दिन के अंदर इलेक्शन क्यों जाती है, और मुस्लिम लीग नून जो है वो इलेक्शन से फरार क्यों चाहती है, वो अगले साल इलेक्शन कराना चाहती है, इसकी बुनियादी वजह क्या है? पहले मैं शुगर माफिया पे आता हूँ कि शुगर माफिया ये इतना मुनज़्ज़म और इतना मुतहरक माफिया कि जिसकी आप सोच भी नहीं सकते, जिसके बारे में मैं और आप चाहें भी तो हमारी वहाँ तक सोच जा ही नहीं सकती। पाकिस्तान की हर बड़ी सियासी जमात के अंदर एक बड़ा शुगर माफिया मौजूद है, और जब भी वो हुकूमत इक़्तिदार में आती है तो जो उसका मुतहरक या जो उसके साथ जो उसके प्रमोटर होते हैं, जो उसके सपोर्टर होते हैं, सीधे लफ्ज़ों में वो आगे बढ़ते हैं, और जो दूसरा माफिया होता है वो खामोशी से बैठ जाता है, लेकिन एक दूसरे को फंडिंग ये बराबर कर रहे होते हैं। और ये इनका आपस में मुआहदा है कि जब जिसकी हुकूमत आएगी उसका ग्रुप मुतहरिक होगा, और जिसकी हुकूमत नहीं होगी उसका ग्रुप सिर्फ फाइनेंसिंग करेगा और उसको प्रमोट करेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में हमने देखा कि जब चीनी को दरामद करने की इजाज़त दी गई तो उस वक़्त भी ये कहा जा रहा था, बल्कि उसके बाद देखिए पाकिस्तानी मीडिया का इसमें एक बड़ा अहम रोल है, इसमें भी मैं बात करूँगा। ये हमें बताया गया कि पाकिस्तान में तो इतनी चीनी मौजूद ही नहीं थी, तो फिर आखिर उसको दरामद करने की इजाज़त क्यों और कैसे दी गई? क्योंकि अब मुझे नहीं पता उस वक़्त जहांगीर तरीन पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसका पहला नहीं तो दूसरा पाया तो ज़रूर था, क्योंकि पहला पाया तो ज़ाहिर बात है इमरान खान थे, और जहांगीर तरीन और उसके ग्रुप ने प्रेशर डालकर चीनी को दरामद करने की इजाज़त ले ली, और ठीक 3 माह के बाद स्मगलर्स ने टोटल वो चीनी पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान स्मगल की, जो कि आज भी हो रहा है। और क्या यही गलती पीडीएम की हुकूमत ने की है? उसका ज़ाला पूरी पाकिस्तान की जो कौम है वो अदा कर रही है। बिल्कुल यही गलती पीडीएम की हुकूमत ने की है। जब पीडीएम की हुकूमत आई तो जो दूसरा ग्रुप था जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में काम किया वो खामोश हो गया, और जो इनके अपने ग्रुप हैं जैसे कि सिंध से बहुत बड़े ग्रुप हैं, पंजाब में बहुत बड़े ग्रुप हैं, वो मुतहरिक होते हैं और वो बताते हैं कि जनाब बहुत वाफर चीनी बन गई है जनाब, इस दफ़ा तो चीनी को हमें दरामद करने की इजाज़त दी जाए। और चीनी की दरामद करने की इजाज़त मिफ्ता इस्माइल जो थे उस वक़्त के वज़ीर ख़ज़ाना, उन्होंने साफ इनकार कर दिया था। लेकिन वो भी कब तक उनको इनकार करते, 1 या 2 दिन बाद उनको भी मानना ही पड़ना था जब ऊपर से दबाव आना था। जब हुकूमत में मैं बैठा हूँ और मुझे अपने मफादात सबसे ज़्यादा अज़ीज़ हैं, ना कि आपके मफादात अज़ीज़ हो गए। जैसे कि वापडा के बिलों में इस वक्त कौम को चक्कर दिया जा रहा है कि 400 यूनिट पर तक कौम को रिलीफ दिया जाएगा। दर हकीकत ये तो मामला ही कुछ और है, इस पे बात मैं इंशाल्लाह शाम को करूँगा। चीनी माफिया किस तरह काम करता है मैं उस पर बात कर रहा हूँ। चीनी माफिया फिर इसी तरह काम करता है कि जिस ग्रुप की हुकूमत होती है वो ग्रुप मुतहरिक हो जाता है, और वो अपने तरीके से हुकूमत पर प्रेशर डालता है कि देखें जी आप जब अपोजिशन में तो अरबों रुपये की हमने आपको फंडिंग की, आज वो फंडिंग जो है या हमारी जो चीनी है वो बर्बाद हो जाएगी, वो पिघल जाएगी, वो ज़ाया हो जाएगी, तो हमें अपनी चीनी को बचाने के लिए थोड़ी सी चीनी हमें दरामद करने की इजाज़त दी जाए। और उस थोड़ी सी चीनी की दरामद के चक्कर में वो तमाम चीनी जो है स्मगल कर देते हैं और अफ़गानिस्तान के अंदर स्मगल करते हैं, और फिर वही चीनी घूम फिर के दोबारा से पाकिस्तान में आ जाती है। 80 रुपये के हिसाब से चीनी पाकिस्तान से दरामद की जाती है, और दोबारा उस चीनी को 212 या 15 रुपये के हिसाब से
خریدا جاتا ہے۔ اس وقت بھی برازیل کے ساتھ پاکستان ایک معاہدہ کرنے جا رہا ہے، تقریباً 220 روپے چینی جو ہے وہ پاکستان کو دی جائے گی، جو کہ 80 روپے کے حساب سے پاکستان سے باہر بھیجی گئی۔ اور اس کا جو سارا جو نقصان ہے وہ کیا ہے، صرف پاکستانی قوم برداشت کرتی ہے، پاکستانی قوم کے ساتھ ساتھ وہ کسان برداشت کرتا ہے، جو 6 ماہ 7 ماہ بلکہ 1 سال تک اپنی پیداوار، اپنا جو اس کی کھیتی باڑی ہوتی ہے، دن رات اس کی حفاظت کرتا ہے، لیکن جب اس کو کمائی کی باری آتی ہے تو اسے اونٹ کے منہ، وہ کہتے ہیں اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر اس کو حصہ دیا جاتا ہے، اور تمام کا تمام کریڈٹ اور تمام کا تمام جو منافع ہے وہ شوگر مافیا اور وہ لوگ کرتے ہیں جو کہ ان کے حکومت میں رہتے ہوئے سہولت کاری کرتے ہیں۔ اس سلسلے کو روکنا ہوگا۔ یہ تمام شوگر ملز مالکان جو ہیں، بالخصوص جو سیاستدان ہیں، ان سے جب تک یہ شوگر ملیں نہ واپس لی گئی یا یہ فیصلہ نہ کیا گیا کہ جو بھی شوگر مل مالکان ہے اس کو سینٹ یا قومی اسمبلی کا ٹکٹ نہیں دیا جائے گا، تو شاید یہ اس میں تھوڑی کمی آ جائے یا شاید اس میں تھوڑی سی کوئی سہولت کاری آ جائے۔ لیکن سہولت کاری کیسے ہو سکتی ہے کہ یہ 3 سے 4 بڑے گروپ ہیں جو کہ ہر پارٹی کو ڈونیٹ کرتے ہیں، مال ڈونیٹ کرتے ہیں، تو جب وہ اقتدار میں آتی ہے تو انہوں نے اپنا فائدہ تو لینا ہی ہوتا ہے۔ اور پاکستانی میڈیا پر مجھے یہ ناراضگی ہے کہ جب یہ تمام کام ہو رہے ہوتے ہیں تو پاکستانی میڈیا مکمل خاموش ہوتا ہے۔ جب پاکستانی قوم کے سروں پر ہتھوڑے بج رہے ہوتے ہیں تباہی کے، بربادی کے، مہنگائی کے، تو اس وقت پاکستانی میڈیا ہمارا مسیحا بن کر ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو خدا را اس کام کو پہلے قوم تک پہنچائیں کہ آپ کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے، اور جو شوگر مافیا یا اس کے علاوہ جتنے بھی مافیا ہیں وہ آپ کے ساتھ کرنے کیا جا رہے ہیں۔ اگر وقت سے پہلے اس قوم کو پتہ چل جائے تو شاید وہ تھوڑی سی مزاحمت کریں، اور اس میں انہیں بھی اونٹ میں جو اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ریلیف ہے وہ شاید دے دیا جائے، مگر ایسا بدقسمتی سے ملک میں نہیں ہوتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی بہت زیادہ اس وقت متحرک ہے۔ آج دبئی کے اندر ایک اجلاس جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا ہونے جا رہا ہے، اور وہ الیکشن چاہتے ہیں 90 روز کے اندر۔ کیوں پاکستان پیپلز پارٹی 90 روز کے اندر الیکشن چاہتی ہے؟ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، یا کہ پھر یہ بھی کوئی گہری بات آپ کے ساتھ ہے؟ اور اس بات کو سمجھنے کے لیے بہت بڑا مائنڈ، بہت بڑے دماغ چاہیے، جو کہ ہمارے پاس تو نہیں ہے، لیکن کم از کم میں ضرور تھوڑی سی بات سمجھتا ہوں۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف ایک پیج پر آتے ہیں تو ایک جماعت کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ وہ جماعت کون سی ہوگی وہ آنے والا وقت فیصلہ کرے گا، یا آنے والے کسی ویلاگ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ میرے دل میں ہے، مجھے تمام باتوں کا پتہ ہے، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان کے اندر۔ کیا وہ پنجابی کی مثال ہے نا، سجی وہا کے کبھی مارنا۔ چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کا آج سنا ہے کہ ہائی کورٹ نے جو ان کو ریلیز کر دیا، آرڈر تو دے دیا، لیکن دیکھتے ہیں کہ کتنے گھنٹے ان کی جو آزادی ہے وہ آتی بھی ہے، یا کہ قوم اس کی منتظر ہی رہتی ہے۔ پاکستان اس وقت بڑے شدید کرائسس کے اندر ہے، اور تمام سیاسی جماعتوں کو، بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کو بھی اسی طرح کا آزادانہ ماحول دے دینا چاہیے، وگرنہ جو ملکی حالات ہیں وہ شاید دوسری طرف چلے جائیں، اور اس کا کریڈٹ بھی کہیں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو نہ مل جائے، کیونکہ پاکستانی قوم صرف یہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اس وقت حالات اور واقعات کس جانب جا رہے ہیں۔ وہ اس پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں جو کہ اقتدار میں نہیں ہوتی۔ جو اقتدار کے اندر ہوتی ہے اس کو کبھی بھی پاکستانی قوم نے دوبارہ سپورٹ نہیں کیا۔ یہ ایک پاکستان کی تاریخ ہے، پورے پاکستان کی تاریخ ہے۔ شاید صوبوں کے اندر ایسا ہوتا ہوگا ایک سے 2 دفعہ یا 3 دفعہ یا 4 دفعہ بھی کوئی حکومت جو ہے وہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے، لیکن وفاق کے اندر ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دوریاں بہت حد تک کم ہوتی جا رہی ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ الیکشن ہے، کیونکہ الیکشن 90 روز کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف بھی چاہتی ہے، لیکن دوسری جو بڑی جماعتیں ہیں وہ الیکشن ابھی نہیں چاہتی۔ ان کی بنیادی جو وجہ ہے وہ آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ قوم کو اور ہمیں بھی سمجھ آ جائے گی، اور کافی تک آ گئی ہے، لیکن کچھ ہوتے ہیں کہ کچھ ایسے راستے ہوتے ہیں جن کو آپ کراس نہیں کر سکتے، اور اگر آپ ان کو کراس کریں گے تو پھر سر میں اولے پڑیں گے۔ میری بات سمجھ آئے، میری بات شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں بہت زیادہ انشاءاللہ آپ کو اور مزید جو ہے بریکنگ نیوز دیتا رہوں گا، اور اس میں جو کردار ہے سارا پاکستانی میڈیا اور یہ جو شوگر مالکان ہیں ان کی ملی بھگت سے ہوتا ہے۔ جب یہ کام ہو رہے ہوتے ہیں تو ان کی زبان بندیاں ہوتی ہیں، جب قوم کو ریلیف ملنا بند ہو جاتا ہے اور قوم کی جیبوں سے جب پیسہ نکلنا شروع ہوتا ہے تو پھر یہ ہمارے مسیحا بن کر
ہمارے سامنے آ جاتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم۔